बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के, आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, पहलवाने सुखन बड़ा के पहलवाने बदन। ये कॉलम 29 जनवरी 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। बुध 21 जनवरी को मशहूर मज़ाह गो शायर दिलावर फिगार ने वफात पाई। यानी वो जो महफिलों और मुशायरों में हजारहा को हंसा के उठता था, आखिरकार अखबारी खबरों के मुताबिक कस्बा पुरसी की जिंदगी गुजारते हुए शदायदे जिंदगी से शिकस्त खाकर अपने अहले खाना और कदरदानों को रुला के उठा। गोया हर तरफ से मायूस होने के बाद अपने खालिक हकीकी के पास वो इसलिए चला गया कि वो जाकर दिखाए उंगलियां फिगार अपनी खामखू चिका अपना। 21 जनवरी को अंग्रेजी के एक मुमताज सहाफी और कॉलम निगार मरकजी महकमा तलात के साबिक सरबराह गनी आराबी ने और गालिबन पंजाब के एक पहलवान ने भी वफात पाई। अगले रोज मेरे एक अजीज ने मुझसे पूछा कि क्या तुमने कल रात टीवी का खबरनामा सुना था। मैंने उनसे कहा कि अगरचे सौरी और सौती देखने और सुनने के लिहाज से टीवी गालिब की जबान में जन्नत निगाह और फरदौस गोश की हैसियत रखता है, लेकिन बदकिस्मती से मेरी आंखें कमजोर हैं, इसलिए मैं टीवी देखता कम हूं और कानों को कमजोर होने से बचाने के लिए मैं टीवी सुनता कम हूं। मेरा यह जवाब सुनकर मेरे अजीज ने कहा कि उस दिन के खबरनामे के आखिर में मौत की चंद खबरें इस अंदाज में सुनाई गई थी कि सबसे पहले कदर तफसील के साथ एक पहलवान की, फिर चंद जुमलों में गनी आराबी की और आखिर में चंद लफ्जों में दिलावर फिगार की खबर सुनाई गई। मैंने जब ये बात सुनी तो अपने दोस्त इसरार भाई को एहतजाज ही के पैराए में बताई और उनसे कहा कि अब अपने अदीबों और शायरों के सिलसिले में हमारे ज़राए इब्लाग की कदरदानी का आलम यह है कि वो दिलावर फिगार जैसे बड़े शायर को एक पहलवान जितनी अहमियत भी देने को तैयार नहीं होते। मेरी ये बात सुनकर इसरार भाई ने मुझे तसल्ली के अंदाज में कहा, इसमें इतराज की क्या बात है। जहां तक खबरों के तवील या मुख्तसर होने का ताल्लुक है तो जाहिर है जो पहले ही बहुत से मशहूर हो उसके बारे में खबरों में ज्यादा अल्फाज जाहिर करने की जरूरत क्या है। ज्यादा अल्फाज में तो उस शख्स का जिक्र जरूरी है जिसे पहले से ज्यादा लोग नहीं जानते। जहां तक खबरों के आगे पीछे होने का ताल्लुक है तो क्या तुम ये मामूली बात भी नहीं जानते कि शायरों के लिए सबसे एजाज की बात है कि उन्हें मुशायरों में सबसे आखिर में अपना कलाम सुनाने का मौका मिले। अच्छे अच्छे शायरों में तकदीम और ताखीर के मसले पर बाज़ औक़ात ऐसी बदबज़गी हो जाती है कि इस कज़िये के फौजदारी पर मुंतज होने का इम्कान नजर आने लगता है। इसरार भाई ने मुझसे कहा, तुम इस लिहाज से देखो तो ये तस्लीम करने पर मजबूर हो जाओगे कि दिलावर फिगार की खबर आखिर में देकर उन्हें चंद लफ्जों में निपटाकर टीवी ने न सिर्फ ये कि उन पर बल्कि दुनियाए शेर व अदब पर बड़ा एहसान किया, बल्कि सच पूछो तो इंतहाई नाखुशगवार सूरत हाल के सर उठाने से पहले ही उसका सर कुचल दिया। ई कौरे अस्तु ओयद मर्दा चुनी कुनद, यानी ये काम टीवी कर सकता है, इंसान नहीं कर सकते। मेरे दोस्त इसरार भाई ने मजीद कहा कि तुम ये भी देखो कि मुकाबला जिन दोस्तों के दरमियान में था वो दोनों ही पहलवान थे, एक पहलवान और दूसरा पहलवान सुखन। अब दोनों पहलवानों के दरमियान ज्यादा या कम अहमियत का फैसला हम या तुम तो कर नहीं सकते, क्योंकि बाज खुशगमान लोगों के ख्याल में वसाइल की कमी की वजह से टीवी वाले अपनी तनसाजी नहीं कर सकते। इसी तरह बाज बदगुमान लोगों के ख्याल में गालिबन अपने इल्म की कमी की वजह से टीवी वाले अपनी सुखन शनासी को तरक्की नहीं दे सकते, यानी इधर चूल्हा उधर भट्टी। लिहाजा तुम मान लो कि टीवी ने जो किया बिल्कुल सही किया। मालूम होता है कि इसरार भाई उस वक्त कुछ ज्यादा ही मजे में थे, चुनांचे वो हंसते हुए कहने लगे, मैं तुम्हें यह भी बता दूं कि बदन का पहलवान अमन सुखन के पहलवान से बड़ा होता है। इसका सबूत यह है कि फिरदौसी ने रुस्तम की मदह शाहनामे में करने के बाद अगरचे ये कहकर अपनी बड़ाई कायम रखनी चाहिए कि रुस्तम को रुस्तम तो मैंने बनाया, वरना वो बेचारा सीस्तान का मामूली चरवाहा था, लेकिन नाकाबिले तरदीद हकीकत तो यही है
کہ تو کہ قبولیت عام اور شہرت دوام کی جو خلت رستم کو ملی، فردوسی کو ویسی خلت دیکھنے کو بھی نہ ملی، بلکہ ایک چھوٹی یا کم سے کم غیر مصدقہ روایت کے مطابق فردوسی نے تو 60,000 سنہری یا 60,000 روپیلی سکوں کے تنازع میں اس طرح سے جان دی کہ شہرپناہ کے ایک دروازے سے 60,000 اشرفیوں سے لدے ہوئے اونٹ داخل ہو رہے تھے اور دوسرے دروازے سے انسانی کاندھوں پر اس کا جنازہ جا رہا تھا۔ بہرحال قصہ مختصر یہ کہ آج فردوسی کو چند پڑھے لکھے لوگوں کے علاوہ اور کون جانتا ہے، جبکہ رستم زماں پنجاب کے ہر گلی کوچے میں اور ہر محلے میں پائے جاتے ہیں۔ اسرار بھائی کے کہنے پر مجھے ایک واقعہ یاد آیا ہے جو یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ شاعر کے مقابلے میں پہلوان واقعی زیادہ اہم ہوتا ہے۔ آپ کو شاعر جوش ملی آبادی تو یاد ہوں گے، لیکن کیا آپ کو یہ بھی یاد ہے کہ ان کا تنوتوش پہلوانوں جیسا تھا؟ وہ بے دکان شراب پیتے تھے اور بے حساب پان کھاتے تھے۔ مشہور ادیب اور صحافی شاہد احمد دہلوی مرحوم نے اپنے رسالے ساقی کے جوش نمبر میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک بار کراچی کے ایک مشاعرے میں جوش اپنے مخصوص انداز میں ہاتھ پھینک پھینک کر اور پاٹدار لہجے میں جھوم جھوم کر کوئی نظم سنا رہے تھے۔ حسب معمول نشے میں ہونے کے علاوہ وہ بار بار پان بھی کھا رہے تھے اور سامنے رکھے اگالدان میں پیک تھوکتے جا رہے تھے۔ ہر طرف سے داد و تحسین کے کلمات بلند ہو رہے تھے۔ جب نظم ختم ہوئی تو سامعین کی صفوں میں بیٹھے ہوئے ایک دودھ فروش یا گوشت فروش پہلوان نے نیم استادہ ہو کر ہاتھ بلند کر کے زوردار آواز میں جوش کو ان الفاظ میں داد دی، پہلوان ایک اور ہوگی تھوک کے۔ اور پھر پہلوان سخن کے پہلوان نے بدن ہونے کی مثال جوش کے ساتھ مخصوص نہیں، ایسے بہت سے شعراء اور بھی گزر چکے ہیں۔ جو خاص ہیں وہ شریک گروہ عام نہیں، شمار دانا تسبیح میں امام نہیں۔ یعنی امام بخش ناسخ اردو کے اہم شعراء میں ایک بہت بڑا نام ہے۔ ان کے انتقال کو 150 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے۔ ان کی پہلوانی کے قصے محمد حسین آزاد صاحب کی آب حیات میں پڑھیے۔ وہ انتہائی خوش خوراک انسان تھے۔ جب کبھی کوئی پھل کھاتے تو سیروں کے حساب سے نہیں بلکہ ڈھیروں کے حساب سے کھاتے تھے۔ ورزش کا یہ عالم تھا کہ روزانہ 297 ڈنٹر کا معمول تھا، جو حروف ابجد کے لحاظ سے یا غفور کے اعداد ہیں۔ ان کے ورزش کے انداز پر ایک جن عاشق ہو گیا تھا، جس سے کچھ دنوں ان کی گشتی بھی ہوئی، پھر دوستی ہو گئی۔ لیکن اس کالم میں جس سخنور کا ذکر ہے وہ سخن پہلوان تو نہ تھا، لیکن بدن کا فگار تھا۔ غالباً اس لیے تھوکنے والی ایک بات دلاور فگار کی رحلت کے چند دنوں کے بعد اس جلسے میں نظر آئی جو مرحوم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے منعقد ہوا تھا۔ وہاں مرحوم کی بیوی اور بیٹی کی امداد کے لیے واضح الفاظ میں امدادی چندے کی اپیل کی گئی اور چند ہزار روپے جمع کر کے اعلان کیا گیا کہ یہ مرحوم کے پسماندگان کو دیا جائے گا۔ اللہ اللہ، کیا شاندار طریقہ ہے اتنے بڑے شاعر کو خراج عقیدت پیش کرنے کا۔ انتظار کیجئے، جلد ہی وہ دن آ جائے گا جب ایسے موقع پر چار بھائی ایک چادر کے چاروں کونوں کو پکڑے حاضرین کی صفوں میں نیک مائی نیک بابا دے دے راہ خدا کہتے ہوئے روپیہ روپیہ 2 روپیہ اٹھنی چونی کی اپیل کرتے پھریں گے۔ فریاد ہے اے جمیل الدین علی، دہائی ہے اے جمیل جالبی، اے افتخار عارف۔ غالباً بہت سے کاموں میں پریشان حال ادیبوں اور شاعروں اور ان کے پسماندگان کی مدد کرنے کا بھی کام شامل تھا، جس کے لیے ڈکٹیٹر ایوب کے زمانے میں رائٹر گلڈ نے اور ڈکٹیٹر ضیاءالحق کے زمانے میں اکیڈمی آف لیٹرز قائم ہوئی تھی، جو اب زبان حال سے عزیزو اب اللہ ہی اللہ کی رٹ کر رہی ہے۔ تو جناب یہ ایک کالم تھا شامل فاروقی صاحب کا، پہلوان سخن بڑا کہ پہلوان بدن، جو 29 جنوری 1998 کو شائع ہوا تھا۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔